अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर बादशाह को खुद चाल चलनी पड़ जाए, खुद हिलना पड़ जाए तो मात यकीनी होती है। जो लोग शतरंज के खेल को जानते हैं उन्हें ये पता है कि बादशाह महज दिखावे के लिए खड़ा होता है, ना उसकी कोई औकात होती है, ना हैसियत होती है। उसका रोब सिर्फ ये होता है कि उसकी हिफाजत के लिए एक क्वीन आप कह लें या एक वजीर कह लें वो होता है। वो अपने सारे प्यादों के साथ, अपनी फौज के साथ, अपने घोड़ों के साथ, अपने बिशप के साथ, अपने नाइट्स के साथ मिलके प्यादों को सामने रख के बादशाह की हिफाजत भी करता है और दूसरी पार्टी पर अटैक भी करता है। लेकिन बादशाह को अगर खुद चलना पड़ जाए, खुद सामने आना पड़ जाए, खुद चालें चलनी पड़ जाएं तो हार यकीनी होती है। बादशाह सिर्फ तब मजबूरी में हिलता है जब उसे पता होता है कि वो फंस चुका है। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में भी बादशाह हिलना शुरू हो गया है और बहुत बेसब्री से हिलना शुरू हो गया है। वजूहात बहुत सारी हैं, सिर्फ एक वजह मैं आपके सामने रखता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकटॉक पे कल लाइव जलसा किया और लाइव जलसे से पहले ही टिकटॉक ने यह बता दिया था कि यह ट्रांसमिशन बहुत पॉपुलर है। टिकटॉक ने खुद ये सब कुछ किया, 15 मिलियन से ज़्यादा लाइक्स इसके थे। इस कदर पॉपुलर ये लाइव टेलीकास्ट थी जिसमें तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लीडरान ने आके बात की, अपने ख्यालात का इजहार किया। जब तहरीक इंसाफ के लिए तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए कि वो जलसा नहीं कर सकते, कॉर्नर मीटिंग नहीं कर सकते, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अवाम में इस टाइम सबसे मकबूल मीडियम है वहाँ पे जलसा करने का फैसला किया और कल एक कामयाब जलसा करके नया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। और इस तरह के पै दर पै ऐसे वाकयात हुए हैं और तहरीक इंसाफ ने ऐसे झटके दिए हैं कि बादशाह को खुद सामने आना पड़ गया है। रियाजुल हक रिपोर्ट करते हैं कि बादशाह सलामत नौजवानों से खिताब करते हैं और वहां पे बल्ला जीतेगा का नारा लगता है। उनके आने से पहले इमरान खान के हक में बहुत सारे नारे लगाए जाते हैं। बादशाह के जो वजीर साहब हैं वो भी अपनी एक जगह पर गए थे और कल उनके हवाले से मैंने वीडियो में बताया था कि वहाँ भी इसी तरह के नारे लगे, तलख सवालात भी हुए और बहुत कुछ हुआ। तो बादशाह और वजीर को अगर साइमल्टेनियसली अपनी चालें चलनी पड़ जाएं तो आप ये समझ जाएं कि उनका मुकाबला जिस मास्टर प्लेयर से है वो उनसे बहुत आगे है। इमरान खान जेल में है, सिर्फ उसके प्यादे बाहर हैं, उसके वजीर भी जेल में है, उसकी सारी आर्मी इन्होंने तितर बितर कर दी है। सिर्फ प्यादों के जरिए इमरान खान लड़ रहा है और वजीर और बादशाह की दौड़ें लगी हुई हैं। तो ये जंग आप जीत चुके हैं। 8 फरवरी को आपने क्या करना है? वोट डालना है, सही उम्मीदवार को वोट डालना है। लोग सवाल मुझसे भी पूछ रहे हैं, मैं आपको एक जवाब देना चाहता हूं कि अगर आजाद उम्मीदवार को हमने वोट डाल दिया, अगर वो जीत गया, अगर वो किसी और पार्टी में चला गया और इमरान खान को धोखा दे गया तो फायदा क्या हमारा वोट डालने का? नाज़रीन इकराम, 8 फरवरी को आप वजीर आजम मुंतखब करने के लिए वोट नहीं डाल रहे। 8 फरवरी को आपने इस निज़ाम को यह बताना है कि आपको ये पिटी हुई पार्टियां जिनको एस्टेब्लिशमेंट सपोर्ट करती है और अपने वेंटिलेटर पर जिंदा रखे हुए है, ये अब काबिल कबूल नहीं है। अगर 8 फरवरी को तमाम आज़ाद उम्मीदवार जीत जाएं, मैं आपको वर्स्ट केस सिनेरियो बता रहा हूं, और वो सारे किसी पार्टी में चले जाएं जो इमरान खान की मुखालिफ हों, फिर भी आप ये जंग जीत जाएंगे, क्योंकि ऐसा निज़ाम 1 साल भी नहीं चल सकेगा। आपने 8 फरवरी को बुनियादी तौर पर इस निज़ाम से अपनी बरात का इजहार करना है कि हम इस निज़ाम से हाथ धो बैठे हैं, हम इस निज़ाम से तौबा करते हैं, हमें एक नया निज़ाम चाहिए। ये घिसी पिटी पार्टियां, ये इस्तेमाल शुदा लीडर्स, कॉम्प्रोमाइज्ड लीडर्स, करप्ट लीडर्स, डाकू लीडर्स, चोर लीडर्स हमें कबूल नहीं है। आप इसलिए आज़ाद उम्मीदवारों को वोट डाल रहे हैं जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं, लेकिन चूंकि उनके पास सिंबल नहीं है, इंतखाबी निशान नहीं है, तो आप मुख्तलिफ निशानों पर अपने अपने हलकों में ज़ाहिर है वोट डालेंगे। ये है असल जंग। ये सिस्टम को मैसेज जाएगा और पूरी दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट को मैसेज जाएगा कि जिन पार्टियों पे वो बेट लगा रहे हैं पाकिस्तान में उनका सफाया हो चुका है, वो ख़त्म हो चुकी हैं। इसलिए आपने 8 फरवरी को निकलकर वोट डालना है। टर्न आउट
60 سے 70% کر کے آپ نے دکھانا ہے. یہ آپ کا ٹرن آؤٹ کم کرنے کے لیے ساری پلاننگ چل رہے ہیں, سارا زور لگایا جا رہا ہے. آپ نے ڈرنا نہیں ہے 8 فروری کو. ٹوٹل میرے خیال میں 5 سے 6 لاکھ لوگ ہوں گے پورے الیکشن کی سیکیورٹی دینے کے لیے. اگر 1 لاکھ کے قریب 80,000 سے 1 لاکھ کے قریب کوئی بھی رف فگر کر لیں, 90,000 یا 95,000 پولنگ سٹیشنز ہیں, میکسیمم ایک پولنگ سٹیشن پر 5 پولیس والے یا فوجی کھڑے ہوں گے. آپ ہر پولنگ سٹیشنز پر سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں ہوں گے. اگر اس دن آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. 5-6 کروڑ سڑکوں پر لوگ ہوں گے اور آپ کے مقابلے میں صرف 5-6 لاکھ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں گی. یہ 1:99 کا ریشیو ہے. 99-1 آپ لیڈ پہ ہوں گے. کوئی مقابلہ نہیں ہے آپ کا. آپ نے اس لیے ووٹ ڈالنا ہے کہ اس نظام کے خلاف آپ ووٹ ڈال رہے ہیں, اس نظام کو ختم کرنے کے لیے آپ ووٹ ڈال رہے ہیں. آپ کا یہ ووٹ ہی آپ کو آزادی دلوائے گا. ناظرین اکرام, عمران خان نے اپنے گرفتار ہونے سے پہلے خواتین کے لیے ایک پیغام ریکارڈ کروایا تھا جو آج جاری کیا گیا ہے. میں بھی اس کو اپنی ویڈیو کا حصہ بنانا چاہتا ہوں. یہ چھوٹا سا ایک پیغام ہے, یہ ذرا ملاحظہ کریں. پاکستان کی خواتین کے لیے میں سب سے پہلے تو سلام کرنا چاہتا ہوں تحریک انصاف کی ان خواتین نے جنہوں نے بھرپور طریقے سے ہماری حقیقی آزادی کی جدوجہد میں شرکت کی, اور ان خواتین جو ابھی بھی جیلوں کے اندر ہیں اور ان سے پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح یہ کہیں کہ تحریک انصاف کو وہ چھوڑ رہی ہیں, اور اس کے باوجود وہ کھڑی ہیں آج. تو پہلے تو میں ان کو سلام کرتا ہوں اور اپنی ملک کی خواتین سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, ملک ترقی نہیں کر سکتا جب تک 50% اس کی آبادی, اس کی خواتین کی آبادی شرکت نہیں کرتی سیاست میں. اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے ان ظالم حکمرانوں نے کہ کسی طرح اتنا ظلم کیا جائے عورتوں کے اوپر اور ان کو ذلیل کیا جائے تاکہ وہ پیچھے ہٹ جائے اور گھروں میں بیٹھ جائیں. ملک کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ نے پوری طرح آنے والے دنوں میں اس آزادی کی تحریک میں جدوجہد کرنی ہے. جب پاکستان بنا تھا ہماری خواتین نے بھرپور طریقے سے اس میں شرکت کی. اب یہ پھر وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کو حقیقی طور پہ آزاد کرنے کے لیے آپ نے اپنا پورا رول پلے کرنا ہے. جی ناظرین, خواتین کا بہت بڑا کردار ہے. پاکستان کی آبادی کا 50% سے زائد خواتین ہیں, یا تقریباً 50% خواتین ہیں. یعنی اگر ٹوٹل ووٹ کسی پارٹی کو 3 کروڑ پڑتا ہے تو اصولی طور پر 1.5 کروڑ خواتین کا ہونا چاہیے. اتنی زیادہ اہمیت ہے آپ کے ووٹ کی. اور آپ کو پتہ ہے کہ صرف 1% ووٹ اگر عمران خان کو 2018 میں زائد پڑ جاتا تو 19 سیٹیں عمران خان زیادہ جیتتے. وہ 19 سیٹیں ہوتی تو عمران خان کی سادہ اکثریت ہوتی پارلیمنٹ میں, اور انہیں لوٹوں کی وجہ سے یہ دن نہ دیکھنے پڑتے جو دیکھے گئے. صرف 1% پاکستان کے ووٹرز نے زیادہ ووٹ ڈال دیا ہوتا. اتنا فرق پڑتا ہے 1% سے. تو سوچیں, اگر ہم نے ٹرن آؤٹ 50% کی بجائے 65% کر دیا اور یہ 10 سے 15% ایکسٹرا ووٹ پڑ گئے, 2/3 اکثریت, اور اس کے بعد علی زئی, میں اسے دیکھ رہا تھا, بڑی زبردست انہوں نے بات کی کہ عوام کے قافلے الیکشن جیتنے کے بعد جوک در جوک اگر عمران خان بنی گالا ہیں, اگر وہ زمان پارک میں ہیں, یا زیادہ چانسز کیونکہ یہی ہیں کہ وہ جیل میں ہوں گے, لوگوں کے قافلے جائیں اور وہاں پہ فیصل جاوید خان کی آواز آ رہی ہو کہ خان صاحب ہم نے یہ جنگ جیت لی ہے, آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں, ہم آزاد ہو گئے ہیں. اس کو ذرا امیجن کریں, اور یہ سوچ کے 8 فروری کو آپ نے نکلنا ہے باہر. لیکن ابھی فوری طور پر 8300 پہ میسج کریں, اپنا حلقہ معلوم کریں, اور اس کے بعد اس حلقے کا امیدوار کون ہے اور نشان کون ہے. اگر اور کوئی طریقہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے, عمران خان کے فیس بک پیج پہ جائیں, 14 ملین اس کے فالورز یا سبسکرائبرز ہیں. یہ نشانی ہے کہ وہ جینون پیج ہوگا, وہاں پہ میسج کریں. آپ کا حلقہ اگر NA50 ہے تو NA50 لکھیں, میسج سینڈ کریں. چند سیکنڈ میں آپ کو تمام تفصیلات آ جائیں گی کہ آپ کا امیدوار کون ہے, اس کا انتخابی نشان کون سا ہے. نیچے اس حلقے کے واٹس ایپ گروپ یا واٹس ایپ
چینل کا لنک بھی آ جائے گا، جہاں آپ اگر اس چینل کو جوائن کر لیں گے تو اپنے حلقے کی تمام معلومات آپ کو وہاں سے مل جائیں گی۔ تو دن بڑے کم ہیں اور آزادی بڑی قریب ہے۔ آئی کین آلموسٹ سمیل اٹ۔ آئی ہوپ پاکستان میں بھی یہ سب فیل کیا جا رہا ہوگا اور لوگ جوک در جوک نکل کر اس کرپٹ نظام کو شکست دے دیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔